प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है हमसाया। हमसाया कशिर पोश वन बह तुह गोत। हमसाय गो क्या? हमसाय गो पड़ोस, यथन कशिर पोश वन साय। ये वन यानी यम टठो जिगरो अकिस करीब बसान आसन। यानी अकिस महलस मज रोजान, पत अत महलस मज चूल 10 आसान, चूल 15 आसान, चूल 20 आसान। यम गर अकिस नजदीक रोजान, अकिस नजदीक बसान, टठो जिगरो इमन वन हमसाय। ये हमसाय अमुक मतलब गो हमसाय। मे वना कशिर पड़न अक सुंद साय। यानी यम गसन तिथ आसन टठो जिगरो, यम गसन अकिस अकार बकार यिन। यानी हमसाय सुन मुराद यह गस अक सुंदस दुख दर्द आस, खुशी आस, गम आस, अल्लाह ताला बचन अम विजन अकिस शरीक रोजन, अकिस पोषण करन, अकिस सतन वथन बिहुन, असल पठन वथन बिहुन, अकिस जान ताल्लुकात थवन, ताकि इंसान हेकान यह जिंदगी असल खुश असलूबी सान, असल पठन खुशी सान गुजरित। यह गो हमसाय। टठो जिगरो यथ मज गोडनेथ यथ लेसन मज कह अल्फाज दिथ तो गोड करो यह सबक इमिश सवात। यानी गोड पढ़ो सबक, मगर गोडनेथ वन बह तुह यह सबक हमसाय यह करीबन 3.5 सफन पे मुश्तमिल। इसलिए करो यह 3 आज पढ़ो यह गोडनुक हिस्स। तो गोडनेथ बूझो तुह पढ़ो सबक हेरकन पड़ोस, चेकअप, अक्लमंद, कारनामा, हमसाया। बन कन वजह से लिखित हमसाया असलम अपनी उम्मी के साथ घर में अकेला था। उसके पापा बाहर गए थे। रात को अचानक उसकी माँ बीमार हो गई। असलम तीसरी जमात में पढ़ता था। वो छोटा था, उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे। उम्मी दर्द से चीख रही थी। वो दौड़ के गौतम अंकल के पास गया। गौतम का मकान सामने था। उसने आवाज दी, गौतम अंकल, गौतम अंकल। गौतम जाग गया। वो बाहर आया और असलम से पूछा, बेटा क्या बात है? असलम ने कहा, अंकल पापा बाहर गए हैं और उम्मी अचानक बीमार हो गई है। समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करूं। गौतम ने कहा, घबराओ नहीं, सब ठीक हो जाएगा। उसने अंदर जाके अपनी बीवी को जगाया और उसे सारी बात बताई। टठो जिगरो गोडनेथ यथ अस अल्फाज दिथ गोडनेथ लिखो इहुंद मायने पड़ोस। पड़ोस क्या गो? पड़ोस गो हमसायगी। पड़ोस गो हमसायगी। इथे पे चेकअप। चेकअप बुनियादी अंग्रेजी मज आमुत चेकअप। अमुक उर्दू मुआयना, मीम एन अलिफ आ ये नून मुआयना। इथे पे टठो जिगरो अक्लमंद। अक्लमंद गो दाना। अक्लमंद क्या गो? दाना, चालाक, होशियार। इथे पे कारनामा। कारनामा क्या गो? कारनामा गो नुमाया काम। कारनामा गो नुमाया काम या काबिल तारीफ काम। काबिल तारीफ काम सो काम इस काबिल तारीफ आस। यानी जन थकन कशिर पे थकन लायक काम आस। कारनामा वन तथ। इथे पे गो हमसाया।
हमसाया क्या गो तेरे हमसाया को पड़ोसी मे वो तो हमसाया क्या गो युस जन करीब आस रोज तारे जुगो ये उस यानी पेट कने अल्फाज इहुन माने ताकि अस गस आसाइश ये सबक पढ़न मत तो ये यानी समझ ये हमसायगी गई क्या हमसाय आसुन क्या गो असलम अपनी उम्मी के साथ घर में अकेला था एक बच्चा था उसका नाम क्या था असलम असलम अपनी उम्मी के साथ अपनी माँ के साथ घर में अकेला था यानी असलम उस अख लड़का अख युस जन पन्ने माज सतन उस घर कुन जुन क्या दोस उसके पापा बाहर गए थे एहुन युस जन असलम उस असलमन यानी घर मोल ते मोज ते पान ते दपन मगर असलमन इस मोल उस सह गुमुत नेबर इसलिए नेबर गसने की वजह उस असलम तो असलम मोज कुनी जुनी गर समझ आया जिगरो यानी असलम अपनी उम्मी के साथ अकेला था उसके पापा बाहर गए थे रात को अचानक उसकी माँ बीमार हो गई असलम उस ताचो जिगरो असलम उस पन्ने माज सत गर कुन जुन तिकाज तम सुंद मोल उस कम तान वजह काम गुमुत क्या गुमुत सह नेबर गुमुत रात किस गई अचानक अम सज मज बीमार मगर अचानक बीमार गसन मन यपर असलम लकुट लड़का असलम तीसरी जमात में पढ़ता था तुहदी पठ तुम कथम पढ़ा तुम त्रेमे पढ़ा त्रेमे लड़का लकुट वो क्या कर रात किस यप मोल गुमुत नेबर मज गई बीमार असलम क्या कर असलम लकुट बच वो छोटा था उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे उम्मीदवार से चीख रही थी वो दौड़ के गौतम अंकल के पास गया गौतम का मकान सामने था दपा असलम लकुट छोटा था अम सद समझ मज उम्मीदी कि बह क्या कर तिकाज मज दाद सतन चीख रही थी यानी उस क्रेक क्रेक करान कशर पे वन तुम अमिस त्यूता दोद क्रेक क्रेक करान दाद सतन लिहाजा अमिस रूद न ताब कह तिकाज निचो त्रेमे पढ़ान लकुट अम कर टख यह गो कोत रात कि अकिस गरस मन यानी अमिस घर वलिस नाव गौतम यह लोग अमिस कर क्रेक क्रेक गौतम अंकल कस लोग क्रेक क्रेक करना यानी असलम लोग पन्नस हमसायस यानी अम तुज टख रात किस तुजम टख यह गो अतन नजदीक तिकाज मे वोन अद हमसायगी यानी अकिस नजदीक बसान अम तुज टख यह गो अमिस मकान मज शख्स रोजान इहुद हमसाय अम सुंद नाव गौतम यह करान अमिस क्रेक क्रेक गौतम अंकल उसने आवाज दी गौतम अंकल गौतम जाग गया ताचो जिगरो एम कर क्रैक एम कर गौतम अंकल क्रैक करा गो इतस कालस जाग गया गौतम को हुशार गौतम अंकल यह गो ताचो जिगरो हुशार असलम वो बाहर आया और असलम से पूछा बेटा क्या बात है असलम ने कहा अंकल पापा बाहर गए हैं और उम्मी अचानक बीमार हो गई है दपा गौतम अंकल हुशार गो ताचो जिगरो यह असलम वना बेटा गोबरिया ये लोग अमिस प्रश्न गोबरिया क्या दलील क्या वजह यह वन अंकल मोल गुमुत नेबर तो मज गई अचानक बीमार मे समझ बह क्या कर समझ नहीं आ रहा है मैं क्या करूं यानी गौतम अंकल गो हुशार ताचो जिगरो असलम योर कर क्रैक गौतम अंकल असलमस वनान असलम बेटा क्या बात है क्या दलील असलम योर दिवान जवाब गौतम अंकल पापा बाहर गए उम्मी अचानक बीमार हुई मेन मज गई अचानक बीमार मे मोल गुमुत नेबर मे समझ बह क्या कर गौतम ने कहा घबराओ नहीं अमुक मतलब अम दित तमिस हौसला गौतम अंकल वन घबरा कह घबरा बांबर कह गस परेशान कह सब ठीक हो जाएगा दपान जिगरा असलमा खोस कह घबरा कह
سوری کینٛہہ گژھِ ٹھیک اس نے اندر جا کے اپنی بیوی کو جگہ اور اسے ساری بات بتائی یُس زن یہ گوتم انکل گوتم انکل ژاو بیٚیہِ واپس أمۍ کٔر أنٛدر پنٕنۍ خانداری کیٛازِ راتُک وقت اوس شۄنٛگِتھ ٲسۍ أمۍ کٔر پنٕنۍ خانداری ہُشار وۄنۍ أمِس سٲرٕے دٔلیٖل دوٚپُس ہے یُس یہِ ہمساے اَسہِ اَسلم چھُ أمِس ہمساے یعنی أمۍ سُنٛد مول چھُ نٮ۪بر گوٚمُت أمِس گٔے مٲج راتھ کِژ بیمار تہٕ لہذا بہٕ گژھٕ اوٗرۍ ٹاٹھو جِگرو اتھ چھِ وَنان ہمسایی یعنی ہمساے چھِ یِوان اکھ أکِس ضوٚرتھ یتھ منٛز چھُ مےٚ باسان تۄہہِ کینٛہہ الفاظ آمٕتۍ یِمن الفاظن بہٕ یژھان چھُس تۄہہِ ییٚتٮ۪تھ کیٛاہ وٲحد جمع تہِ لیکھٕنۍ مُذکر مؤنث یتھ منٛز آو اکھ ٹاٹھو جِگرو گۄڈٕنیتھ لیکھٕ بہٕ مُذکر مؤنث تۄہہِ چھا پتہ مُذکر کتھ چھِ وَنان مُذکر گوٚو سُہ یُس نرس ظٲہِر کرِ مثال کے طور پر مول گوٚو مُذکر مٲج گٔے مونس اِتھے پٲٹھۍ داند مُذکر گام یعنی یُس منٛز زنہٕ یُس سُہ بچہِ دِنہٕ وول آسہِ یا ٹھوٗل تراوَن وول آسہِ أمِس چھِ وَنان أسۍ کیٛاہ مادٕ ٹاٹھو جِگرو یتھ منٛز آو اَسہِ لفظ اکھ ماں اِتھے پٲٹھۍ آو بیاکھ لفظ اَسہِ بیٹی اِتھے پٲٹھۍ آو بیاکھ لفظ اَسہِ بیوی ٹاٹھو جِگرو یہ تینوں مونس ہیں یم چھِ ترٛیشوے مادٕ اتھ گٔیہِ تیٚلہِ ماس کیٛاہ یہِ مُذکر باپ اتہِ گوٚو باپ مُذکر ماں مونس بیٹی اتھ یی تیٚلہِ بیٹا اِتھے پٲٹھۍ بیوی اتھ یی خاوند تہِ شوہر تہِ خاوند تہِ ہیٚکِو لیکھِتھ تُہۍ شوہر تہِ ہیٚکِو تُہۍ لیکھِتھ سمجھ آوا تۄہہِ شوہر تہِ گوٚو خاندار خاوند تہِ گوٚو خاوند یا شوہر لیکھتوس اتھ یی بیوی بیوی مونس اِتھے پٲٹھۍ چھِ یتھ منٛز کینٛہہ الفاظ آیہِ یورٕ کَنۍ یعنی یِمن أسۍ وَنان چھِ لفظ تہٕ ضد یعنی ضد گٔے تِم یِم زن مُخٲلف آسن اکھ أکِس ٹاٹھو جِگرو یتھ منٛز آیہِ کینٛہہ الفاظ میلان یِم چھُس بہٕ یژھان تۄہہِ بیٚیہِ وَنٕنۍ وٕچھِو سا أسۍ چھِ وَنان دۄہ کٲشِر پٲٹھۍ ما دۄہ راتھ زٔمیٖن آسمان گرمی سردی اصل خراب سمجھ آو تۄہہِ یہ چھُس یعنی یِم گٔے اکھ أکِس یعنی مُخٲلف یِتھے پٲٹھۍ ییٚتٮ۪تھ آو اَسہِ بیمار بیمار گوٚو تندرست یُس زن صحت مند آسہِ بیمارس یی ضد کیٛاہ تندرست یِتھے پٲٹھۍ آو ییٚتٮ۪تھ چھوٹا چھوٹا کیٛاہ گوٚو لۄکُٹ اتھ گٔے ضد بڑا یِتھے پٲٹھۍ چھُ ٹاٹھو جِگرو پاس پاس کیٛاہ گوٚو نزدیٖک اتھ کیٛاہ گوٚو دوٗر یِتھے پٲٹھۍ چھُ ٹاٹھو جِگرو جاگ گیا جاگنا جاگنا کیٛاہ گوٚو ہُشار گژھُن اتھ کیٛاہ یی تیٚلہِ ضد سونا یِتھے پٲٹھۍ چھُ ٹاٹھو جِگرو باہر باہر گوٚو نٮ۪بر تیٚلہِ کیٛاہ یی اتھ اندر بیٚیہِ چھُ مےٚ باسان یتھ منٛز تۄہہِ کینٛہہ مُشکِل الفاظ یتھ لیوٚکھ مےٚ چیٖکھ یہِ چھُ یِتھ پٲٹھۍ لیکھُن چیٖم لۄکُٹ چیٖم ای کھاے پتہٕ چھُ رلاوُن ٹاٹھو جِگرو اَتہِ گوٚو یہِ چیٖم یہِ کِتھ پٲٹھۍ کھاے چیٖکھ انکل یہِ چھُ الف لۄکُٹ نوٗن لۄکُٹ کیٖف لام اَتہِ بنیو الف نوٗن کیٖف لام انکل یِتھے پٲٹھۍ چھُ اَسہِ ییٚتٮ۪تھ پڑوس پے ڈے واو سین اَتہِ بنہِ پڑوس پے ڈے واو سین پڑوس انشاءاللہ بہٕ ہیٚچھناو تۄہہِ یہِ برونٛہہ کُن کہِ حروٗف الگ الگ لِکھے مِلا کر لِکھے سیکنڈس منٛز مےٚ ہوومُت مگر بیٚیہِ ہاو بہٕ انشاءاللہ تہٕ یہِ اوس اَسہِ اَمہِ سبقُک گۄڈنیُک چھُ سُہ دوٚیِم حصہٕ پرو أسۍ انشاءاللہ یِتھ پٲٹھۍ اَسہِ دوٚیِم کلاس آسہِ تہٕ توٚتامَتھ ٲسۍ نِجاست